नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वस्तईनु बिस्सब्र वस्सला इन्नल्लाहा मअस साबिरीन। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इससे चल रही हमारी मजालिस में जिक्र के ऊपर अल्लाह ताला हमें कसरत जिक्र और दुआ में तात वाली तौफीक नसीब फरमाए। हजरात का जिक्र चल रहा था और मौलाना मजहर जान जाना रहमहुल्लाह की और उन हजरात की जो है वो तफसीर से चल रही है। अभी हमारे करीब नक्शबंदी मौजूदा दौर के इमाम महमूद अफंदी रहमहुल्लाह का जो इस दुनिया से गुजरे हैं और कुतुबुल इरशाद जिस तरह की तुर्की में उन्होंने तकरीबन 50-60 साल अपना तवज्जुहात और दुआ और तसर्रुफात और से मिल्लत इस्लामिया को जिस तरह उन्होंने शादाब किया और आबाद किया। हजरत की जो खानकाह थी उसके पहली मंजिल के ऊपर बहुत खूबसूरत कमरा सा और सामने पूरे शीशे की ग्लास लगा हुआ था पूरी दीवार के ऊपर और आगे मैदान है। उस मैदान में फिर आखिरी ज़माने में चारशंबे के नाम से वो इलाका मशहूर है। उसमें हजरत की वो ले आते थे और पर्दा हटा देते थे तो हजरत फिर मराकबे में और दुआ और तवज्जो में दोनों जो है सैकड़ों की तादाद में उनके मुरीदीन बैठे होते थे और अल्लाह पाक उनकी दिलों में वो इल्काए निस्बत फरमाते थे और वो अल्लाह ताला तो उसी इन चीज़ों पे चल रही है। और हमने अपनी आंखों से देखा बंदे के लिए तो हजरत के खातिमों में ऊपर ले गए थे उस वक़्त, शफकत भी फरमाई बहुत ज़्यादा। बाहर कैफीसी के सिलसिले चल रहे हैं। अल्लाह ताला इन हजरात के दर्जन बुलंद फरमाए। इसमें असल तो वो दिल का ज़बान और दिल दोनों जाकिर हो जाते हैं और फिर उससे दिल की जो असल बनना और संवरना है वो नसीब होता है। तो इसलिए आता है कि जो ज़बान के ज़िक्र से 70 गुना दिल का ज़िक्र ज़्यादा अजर और वो रखते हैं, मकाम रखते हैं। अल्लाह में अता फरमाए। लेकिन शुरू में तो ज़िक्र ज़बान से सिखाने के लिए किए जाते हैं। आस्ते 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 फिर वो दिल का में करार पकड़ते हैं जो फिर ये मकामात हासिल होते हैं। हम सबको अल्लाह अता फरमाए। यकसुई पैदा हो जाती है उन तवज्जुहात से जो बुजुर्ग। उसके बाद अमल की ज़रूरत होती है, मगर अमल में सहूलत हो जाती है और किसी वक़्त निस्बत हकीकिया हासिल हो जाती है कि अल्लाह सुभान अल्लाह का ध्यान दिल और दिमाग के ऊपर छा जाता है। ये वो हकीकत है और उधर से कबूल और रज़ा के परवाने आ जाते हैं। हदीस में आता है कि अल्लाह सुभान अल्लाह जब मोहब्बत फरमाते हैं तो जिब्रील अमीन से फरमाते हैं, फिर वो आसमान की मखलूक में ऐलान फरमाते हैं कि अल्लाह पाक अपने फराम बंदे से मोहब्बत फरमा रहे हैं। और उसके बाद वो सारी आलम की मखलूक़ात में ऐलान होता है कि अल्लाह सुब्हान ताला के फलां बंदा महबूब हो गया है, बस सारी मखलूकों से फिर मोहब्बत करती है। और यही हकीकत है। अगर वो अमल छोड़ दे, अगर उस तसर्रुफ के बाद किसी ने अमल न किया तो हल्का से खाक भी न होगा। और यही हकीकत है सल्ब निस्बत की कि वो भी दरअसल निशात अमल का सल्ब है कि उनके
سے چھوٹ جاتے ہیں، عمل باقی نہیں رہتے۔ جب عمل میں نشاط نہیں رہتا تو عادتاً عمل میں کمی ہو جاتی ہے، حتیٰ کہ کبھی فرائض و واجبات میں کمی آ کر نسبت باطنیہ سلب ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر کوئی شخص سلب نشاط کے بعد عمل میں کوتاہی نہ کرے تو اس سلب سے کچھ ضرر نہ ہوگا۔ اس لیے یہ تصرف اس مقام پر جائز ہے جہاں سلب نشاط سے رک عمل کا اندیشہ نہ ہو، بلکہ کسی کو غلبے میں حقوق واجبیہ کے بھی اہتمام نہ رہا تھا، اس غلبے کو سلب کر لیا گیا، یہ جائز ہے۔ کیا یہ جائز ہے؟ اور جہاں اس کا اندیشہ ہو وہاں حرام ہے۔ نسبت کو سلب کرنے کی بھی بعض لوگوں کے ہاں دعوے ہوتے ہیں کچھ اس قسم کی، تو وہ حضرت فرما رہے ہیں کہ یہ حرام ہوتا ہے۔ غرض مرزا صاحب نے فرمایا کہ ہم اس شخص کی طرف متوجہ ہوئے تو معلوم ہو یہ تو بڑے عالی مقام بزرگ ہیں۔ اس وقت ہم کا ادب کرنے لگے اور بے تکلفی برتاؤ بدل دیا جو پہلے سے معمول تھا۔ اس پر یہ کہنے لگے مرزا اپنی خیر چاہتے ہے تو اسی طرح رہو جس طرح اب تک رہے تھے، اگر تم نے اپنا طرز بدلا تو یاد رکھنا سب دولت سلب کر لوں گا۔ جو پوٹلی کی طرح بغل میں دبائے پھرتا ہے تو اب اپنی دولت کا سلب کون چاہتا ہے؟ گو اس کی حقیقت سلب نشاط ہی ہے، جیسے حضرت نے بتا دیے ہے اوپر ہم تفصیل سے آئے، جیسے اوپر بیان ہوا، اور حقیقت نسبت سلب نہیں ہوتی مگر وہ نشاط معین تو ہوتا ہے۔ اس لیے کہا گیا کہ بر دل سالک ہزاروں غم بود، غرض باغ دل خلال کم بود۔ سالک کی دل پر ہزاروں غم ہوتے ہیں، اگر دل کے باغ سے ایک دن کا حلال کم ہو جائے تو کیا فرق پڑ جائے گا؟ اس کے سبب کے بعد ہر وقت صبر و مقاومت کرنا بڑی ہمت کے کام ہے کہ نفسانی خواہشات کے سامنے یا نفسانیت جو ہے اس کے سامنے ان کی مثلا سردی ہے، وضو کر کے لیے اٹھے ہے تو مسجد کی جانا ہے، تو یہ اس کو ریزسٹ کرنا ہے نفسانی خواہشات میں بڑی ہمت کا کام ہے۔ اس سے پھر اللہ پاک مزید راہیں کھولتے ہیں۔ اس لیے میں مجبوری ان بزرگ کی مرضی کے لیے سب کچھ کرتا ہوں کہ اس بزرگ نے کہا ہے کہ تم اپنے طرز کو نہ چھوڑو، ویسے رکھو کہ جیسے شروع میں کرتے تھے، اور میں سب کچھ کرتا ہوں۔ وہ اسی میں خوش ہے، غرض امتثال امر بڑی چیز ہے۔ چو تما خواہد زمن سلطان دین، خاک بر فرق کنات باد عظیم۔ جب سلطان دین مجھ سے طمع کی خواہش کرے تو کنات سر پر خاک ڈالو۔ مگر امتثال امر میں بھی بعض کو غلو ہو جاتا ہے، چنانچہ اہل زہر نے اس غلو سے ضروری اجتہاد کو بھی ترک کر دیا۔ یہ بھی نہ چاہیے، افراط و تفریط تو ہرگز ہر چیز میں مذموم ہے، ضرورت ہر امر میں اعتدال کی ہے۔ اعتدال و وسطیہ کے اوپر آج کل ان جگہ بہت بیانات ہو رہے ہیں۔ غرض ایاک نعبد کو کسی متبع احکام نے ایاک عبد نہیں پڑھا، یہ جمع کی صیغے کے اوپر بات ہو رہی، اس لیے ان للہ ہم اللہ ہی کے ہیں کو انی نہیں کہا۔ باقی آج کل کے مدون ذوق جو حقیقت میں
بدذوق ہیں، نابود کو عابد میں بدلے اور انا للہ کو انی للہ کہنے لگے تو اس کا کچھ علاج نہیں۔ اللہ ہمیں عقل سلیم عطا فرما۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔